बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगड़। नाजरीन, स्टोरी ये फॉलो अप स्टोरी है हमारी जम्मू कश्मीर हाउसिंग सोसाइटी वजारत दाखिला कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी में होने वाली करप्शन के हवाले से। ये अरबों रुपए की करप्शन है और इसमें 3 किरदार जो हैं वो बड़े अहम हैं। सरदार सबील जो इस वक्त जम्मू कश्मीर हाउसिंग सोसाइटी के सेक्रेटरी हैं और दूसरे तरफ जो हैं सेक्रेटरी वजारत दाखिला कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के आफ्ताब शाह हैं और फिर इनके साथ तीसरा पिलर जो है वो मुस्तनसर मुश्ताक हैं, जो हैं तो समझ लें इनके जेम्स बॉन्ड है, पीछे रह के किरदार अदा करते हैं, लेकिन असल गुरु वही हैं। कागज़ों में हेरा फेरी करना, डॉक्यूमेंट को इधर से उधर करना, जाली मोहरें बनाना, जाली स्टाम्प पेपर बनाना वगैरह उनकी ज़िम्मेदारियों में शामिल है। नाजरीन, पहले तो आपको ये बता दूं कि चूँकि इनका मामला अदालत में है और अदालत में इन्होंने बुरी ज़मानत करवाई हुई है। तीनों मुलज़मान जिनमें सरदार सबील शामिल हैं और फिर उनके साथ मुस्तनसर मुश्ताक हैं और फिर आफ्ताब शाह भी जो हैं वो भी ज़मानत पे हैं। अदालत में उनकी पेशी थी जहाँ पे उन्होंने अपना वकील किया है हारून रशीद को। हारून रशीद जाने माने वकील हैं, कहा जाता है कि बड़े नामवर है और पाकिस्तान बार कौंसिल में भी उनका बड़ा ओहदा है। और ये लोगों को कहते हैं सरदार सबील और आफ्ताब शाह के जनाब अब हमने ऐसा वकील किया है जिसके बड़े ही आला सतह पे ताल्लुकात हैं जनाब, उसको तो देख के ही जज जो हैं वो समझते हैं कि जनाब क्या हमने फैसला करना है, तौबा इस्तग़फ़ार। ऐसा है नहीं है, ऐसा कतन नहीं है। हारून रशीद साहब भी दलाल देंगे, दूसरी तरफ उनका मुखालफ भी दलाल देगा। ऐसा कैसे हो सकता है कि जनाब अली एक तरफ मुलजमान की करप्शन का टावर भी सामने हो और दूसरी तरफ हारून रशीद अगर आ भी गए, ज़ाहिर है वो प्रोफेशनल वकील हैं, दलाल देंगे, दलाल के साथ वो जज को कायल कर सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ जो सबूत FIA लिए बैठा है, और मेरे पास भी इस वक्त ये पलंदा पूरा मौजूद है इन तीनों की करप्शन का और इनके जो साथी हैं और इनके जो फ्रंट मैन हैं उनकी करप्शन का ये पूरा पलंदा है, ये इन तीनों का और इनके साथियों का, इस पूरे गैंग की करप्शन का ये पलंदा है और ये FIA के रिकॉर्ड पे है। नाज़रीन, आपको ये बताना भी ज़रूरी है कि अदालत में इन्होंने ये इस्तदा की कि हमने चूँकि वकील बदले हैं लिहाजा हमें मज़ीद मोहलत दी जाए। चुनाचे अदालत ने इब्तदाई तौर पर 31 मई दी थी, लेकिन मेरे ज़राए का कहना है कि बाद FIA के वकील ने कहा कि जनाब ये सरदार सबील और ये इसके जो साथी जो हैं मुस्तनसर मुश्ताक और आफ्ताब शाह, ये 1.5-2 माह से इसी तरह इन्होंने अदालत के मामलात को आगे चलाया हुआ है ताकि मामलात को डायरेक्ट टैक्टिस की तरफ ले जाया जाए और फिर कोई ख़ास माहौल बना के ख़ास कोई जनाब अली सहूलत हासिल कर ली जाए, जिसके बाद कहा जाता है कि 20 मई अब मुकर्रर हो गई है। लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि 20 मई को अदालत ने कहा है कि दोनों सोसाइटियाँ वजारत दाखिला हाउसिंग सोसाइटी और उसके साथ जम्मू कश्मीर हाउसिंग सोसाइटी के जो नुमाइंदगान हैं, जो वहाँ पे उनके जो सेक्रेटरी या सदर हैं, वो भी अदालत को आके बताएं कि सोसाइटियों को कितना नुकसान हुआ है। लेकिन अब मसला ये है कि सरदार सबील जम्मू कश्मीर हाउसिंग सोसाइटी के सेक्रेटरी हैं, आफ्ताब शाह वजारत दाखिला कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के सेक्रेटरी हैं। मैंने आपको पहले कहा कि ये वट्टे सट्टे की करप्शन है। चूँकि सरदार सबील ने अपना सगा भाई सरदार बिलाल जो है वो वजारत दाखिला कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी में फाइनेंस सेक्रेटरी की सीट पे बिठाया है और उधर से आफ्ताब शाह ने अपने भाई अली शाह को इधर इस हाउसिंग सोसाइटी में मुलाजमत पे रखवा दिया है। यानी अगर सोसाइटी दोनों तरफ से कोई जो बंदा भी आएगा, जो वकील भी आएगा, वो तो आके अदालत को कहेगा जनाब हमारा तो नुकसान हुआ नहीं, क्योंकि दोनों तरफ ओहदेदार वही हैं जो करप्ट लोग हैं। तो करप्ट कौन कहेगा आके कि जनाब बिल्कुल दुरुस्त है कि आफ्ताब शाह ने करप्शन की है। लेकिन FIA जो है वो ये डॉक्यूमेंट लेके, जो उन्होंने बड़ी मुश्किल से ये डॉक्यूमेंट इकट्ठे किए हैं, वो अदालत में पेश कर दिए। लेकिन नाज़रीन, आपको मैं स्क्रीन पे भी दिखा रहा हूँ कि ये है वो करप्शन टावर जो सरदार सबील, आफ्ताब शाह और मुस्तनसर मुश्ताक ने अपने जो है शैतानी दिमाग के ज़रिए जम्मू कश्मीर हाउसिंग सोसाइटी और वजारत दाखिला कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी का माल लूट के करीब ही वाक़ एक और हाउसिंग सोसाइटी में इन्होंने इन्वेस्ट कर दिया है। अगर आप मोटरवे पे खड़े होकर देखें तो ये टाइम्स स्क्वायर जो है, टाइम्स स्क्वायर के नाम से ये इन्होंने 11 मंजिला इमारत बनाई है जिसकी करोड़ों रुपए मालियत के इसके प्लाट हैं, इसके फ्लैट हैं और इन्होंने ये बेच भी दिए हैं। और यहाँ पे इन्होंने साथ अपना एक दफ्तर रखा हुआ है, 2 प्लाट इनके और हैं जो इन्होंने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की हुई है। हम मौके पे गए थे, वहाँ पे जाके हमने बनाया और मकामी लोगों से पूछा भी, उन्होंने बताया कि जनाब इनके 2 प्लाट और हैं यहाँ पे। लेकिन उनका साथ साथ ये कहना था कि मुस्तनसर मुश्ताक के साथ जो है खैबर पख्तूनख्वा स्वात इधर के कुछ लोग हैं जो इन्वेस्टर हैं और FIA के ज़राए ने भी इसकी तस्दीक की है कि मुस्तनसर मुश्ताक सरदार सबील और आफ्ताब शाह के साथ कुछ ब्लैक मनी रखने वाले लोग हैं जिनका जो काला धंधा है उसको वाइट करने के लिए इनके साथ इन्वेस्ट करते हैं, जम्मू कश्मीर में भी, वजारत दाखिला में भी और इन जो इनके जो कमर्शियल प्लाट हैं यहाँ पे जो फ्लैट बना के ये बेचते हैं, यहाँ भी उनकी जो है इन्वेस्टमेंट है। और नाज़रीन, मैं आपको फिर बताता चलूँ कहीं आप भूल ना जाएं कि मुस्तनसर मुश्ताक है कौन। मुस्तनसर मुश्ताक जो है एक बड़ा कारीगर है
جو ہاؤسنگ سوسائٹیوں کے کا مال بنانا اس کو وہاں سے نکال کے دوسری جگہ انویسٹ کرنے کا واردات سمجھتا ہے۔ اور ناظرین، مستنصر مشتاق یہ وہی شخص ہے جس کے نام پہ وزارت داخلہ کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کو ایک پلاٹ کمرشل الاٹ ہوا تھا۔ پلاٹ بنیادی طور پہ محمد حیات نامی شخص کو، جو آفتاب شاہ کا فرنٹ مین تھا، اس کو الاٹ ہوا تھا۔ پھر آفتاب شاہ سے یہ پلاٹ گیا ممتاز حسین کو، اور ممتاز حسین نے آگے پاس دے دیا سعید الرحمان۔ سعید الرحمان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ ان کا بہت بڑا انویسٹر ہے۔ سعید الرحمان کو جب ایف آئی اے نے بلایا تو سعید الرحمان نے کہا جناب میں نے تو یہ پلاٹ مستنصر مشتاق گرو کو بیچ دیا ہے۔ اور مستنصر مشتاق کو جب بلایا گیا تو مستنصر مشتاق نے کہا میں نے تو یہ پلاٹ جناب جہاں زیب سے خریدا تھا، جو خانقاہ ڈوگرا کا رہائشی ہے۔ میں آپ کو واردات ان کی بتا رہا ہوں صرف آپ کی یاد آنے کے لیے۔ اس سٹوری کا ذکر میں پہلے کر چکا ہوں لیکن آپ کے ذہن میں رہنی چاہیے کہ واردات کیسی ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا مستنصر مشتاق نے کہ جناب میں نے تو جہاں زیب سے یہ پلاٹ لیا ہے جو خانقاہ ڈوگرا کا رہائشی ہے۔ تو ایف آئی اے کی ٹیم جناب وہاں پہنچی خانقاہ ڈوگرا، تو جہاں زیب نے کہا کہ جناب مجھ سے تو حلف لے لیں، میں تو اسلام آباد گیا ہی نہیں اور میرا تو تعلق ہی کوئی نہیں اس پلاٹ سے، مجھے تو پتہ ہی نہیں کہ میرے نام پہ اربوں روپے مالیت کا یہ پلاٹ الاٹ ہو گیا۔ چنانچہ ایف آئی اے نے اس کا بیان ریکارڈ کیا، ایفیڈیوٹ لیا، تو یہاں آ گئے اور مستنصر مشتاق کو ملزم بنا لیا، اور پھر مستنصر مشتاق نے جناب علی اپنی ضمانت بھی کروا لی۔ اور ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ مستنصر مشتاق وہ گرو ہے جس نے جعلی اسٹامپ پیپر اور لائسنس اسٹامپ پیپر فروخت کرنے کا جعلی لائسنس بھی تیار کیا تھا۔ اور منیر جعفری جو ہیں، جو مدعی مقدمہ ہیں، انہوں نے ایک لیٹر جو ہے ایڈیشنل کلیکٹر ریونیو اسلام آباد کو لکھا تھا، جس کے بعد انہوں نے یہ تصدیق کی تھی کہ انہوں نے عابد حبیب نیر نامی کسی بھی ایسے شخص کو کوئی اسٹامپ فروشی کا لائسنس ہی جاری نہیں کیا، لہذا وہ بھی جعلی۔ پھر وہاں سے جو اسٹامپ پیپر لے کے بنائے مستنصر مشتاق نے، ان کا بھی کوئی وجود نہیں تھا، لیکن وہاں پہ جو موریں لگی، جو اسٹامپ پیپر مارکیٹ میں آئے، وہ سب کے سب جعلی قرار دے دیے گئے۔ چنانچہ ایف آئی اے نے 420، 468، 471 اور دیگر کتنی دفعات ہیں جو مستنصر مشتاق پہ اور ان کے ساتھیوں پہ لگا دی ہیں۔ ناظرین یہ ہے ہمارے ملک کا قانون کہ اسٹامپ پیپر فروخت کرنے والے کا کوئی وجود نہیں، جعل سازی، اسٹامپ پیپر کا کوئی وجود نہیں، جعل سازی، اوپر جو موریں لگی نوٹری کی ان کا کوئی وجود نہیں، جعل سازی۔ اب ایف آئی اے ان کے پیچھے پیچھے ہے اور یہ کسی نہ کسی بہانے سے ہر تاریخ پہ ادھر سے یہ تاریخ لے لیتے ہیں۔ اور آج بھی انہوں نے بڑی واردات کی کہ جی ہم نے وکیل بدل لیے ہیں، اور وکیل بدلنے کے بعد بڑے انہوں نے جناب علی وہاں سینہ چوڑا کر کے نکلے ہیں اور اپنے مخالفین سے کہا ہے، مدعیوں سے کہا ہے کہ جناب اب ہم نے ایسا وکیل کر لیا ہے کہ بس اب تو سب کچھ ہی ٹھیک ہو جائے گا۔ میں ہارون رشید صاحب کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں۔ ہارون رشید ایک اچھی شہرت کے حامل وکیل ہیں اور وہ اپنے آئین قانون پہ زیادہ انحصار کرتے ہیں بجائے اس کی کہ ان کا ذاتی تعلق کس سے ہے۔ تعلق تو کسی کا کسی سے بھی ہو سکتا ہے، لیکن سردار سبیل اور آفتاب شاہ اور مستنصر مشتاق جو ہیں مارکیٹ میں یہ واویلا کر رہے ہیں کہ بس اب ہماری ضمانتیں جو ہیں کنفرم ہیں، لیکن مجھے پوری امید ہے کہ جیل ان کو جانا پڑے گا۔ اور آج انہوں نے جو حرکت فرمائی ہے اور جو مارکیٹ میں پروپیگنڈا کر رہے ہیں، کہا جا رہا ہے کہ جیل اڈیالہ جیل کی طرف ان کا ایک قدم اور اٹھ گیا ہے، یعنی جیل ان کو جانا ہی پڑے گا۔ تو ناظرین ہم نے ٹائم سکوائر آپ کو دکھا دیا، یہ اربوں روپے مالیت کا یہ ٹائم سکوائر ہے۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے ایک لیٹر جو ہے ایف بی آر کو لکھا ہے کہ ایف بی آر سے ہم نے پوچھا کہ کیا مستنصر مشتاق، سردار سبیل اور آفتاب شاہ جو ہیں ابابدیلا ہیں، کیا اس حوالے سے ان کے جائیدادوں کا کوئی سراغ لگایا جا رہا ہے؟ تو ناظرین اگلی سٹوری جو ہے ہم اس حوالے سے دیں گے کہ ایف بی آر والے کیا ان جائیدادوں کا سراغ لگا رہے ہیں یا ہم نہیں صرف ویڈیو بنا بنا کے چلانی ہے، وہ بھی آپ کو دکھائیں گے کہ ایف بی آر کیا کہتی ہے، اور ایف آئی اے سے بھی پوچھیں گے کہ کیا انہوں نے جتنی تحقیقات کی ہیں، جو ان کے سامنے آیا ہے، جو بینک اکاؤنٹ سامنے آئے ہیں، جو ریزیڈینشل پلاٹ سامنے آئے ہیں، جو کمرشل پلاٹ سامنے آئے ہیں، کیا اس حوالے سے کوئی لیٹر انہوں نے لکھا ہے ایف بی آر کو؟ جناب ادھر آئیں، ادھر بالکل تیار مرغیاں بیٹھی ہوئی ہیں، ان کو صرف آپ نے ہاتھ پھیرنا ہے اور یہ ٹیکس کی مد میں اچھا خاصا بڑا سارا انڈا دیں گی، جس سے ملکی خزانہ جو ہے وہ کافی جو ہے طاقتور ہو جائے گا۔ تو یہ اگلی سٹوری کے لیے کہ ایف آئی اے نے کیا کیا، ایف بی آر کیا کر رہی ہے۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔